अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। 5 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस किस्म का एहतजाज करेगी, उस हवाले से कुछ तफसीलात हैं। आज दुनिया भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज किया, उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं। इमरान खान साहब डट के नहीं खड़े, ये किसने कहा है, वो क्या चाहते हैं, इस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं। उसके अलावा कुछ मजीद खबरें हैं पाकिस्तान से भी, बैरून मुल्क से भी। कोशिश करूंगा कि आज के इस ब्लॉग के अंदर वो भी आपके साथ शेयर की जाए। सबसे पहले जो साबिक हमारे वजीर आजम है शाहिद खाकान अब्बासी साहब, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा है कि वो जमात जो घर बैठ के 100 सीटें ले लेती थी, यानी नून लीग, इस दफा उनको 17 सीटें भी नहीं मिली। यानी मुस्लिम लीग नवाज को, मुस्लिम लीग नून को अवाम ने 17 सीटें दी, बाकी उन्हें जहेज में मिली हैं। ये मैं नहीं कह रहा या कोई और सहाफी नहीं कह रहा, ये नून लीग के अपने साबिक वजीर आजम जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि जनाब इनको तो सीटें जहेज में मिली हैं, अवाम ने तो इनको सिर्फ 17 सीटें दी हैं, बाकी जो कुछ भी इनके पास है वो जहेज में मिला है। लेकिन मेरे ख्याल में तारीख में इतना बड़ा सियासी जहेज शायद ही अगर किसी को मिला हो, अगर ये बात हकीकत के करीब है, क्योंकि अब तो बात 2/3 अक्सरियत पे आ गई है। 17 सीटें और हुकूमत से अब मामला 2/3 अक्सरियत पे आ गया है। पर एनीवे शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने ये बात कही है। अच्छा, ये सामने आप देख सकते हैं, siyaasat.pk भी इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। इस वक्त जो हमारे मुल्क की मौशी हालत है वो आपको पता है कि क्या हमारे मुल्क के मौशी हालात हैं। दुनिया भर से हम पैसे मांग रहे हैं, जो जिस किस्म के यहाँ पे खर्चे होते हैं उनके ऊपर भी तनकीद होती है, लेकिन कोई असर नहीं पड़ता हुक्मरान अशराफिया पे। यहाँ पे चेयरमैन सेनेट की तनख्वाह बढ़ गई, एमएनएस की तनख्वाहें बढ़ गई, वुजरा की तनख्वाहें बढ़ गई, दीगर आला ब्यूरोक्रेट्स की, जज साहिबान की, दीगर मोजिस लोगों की तनख्वाहें बढ़ गई, और अवाम को क्या मिल रहा है वो सबके सामने। अब ये अखबार के अंदर इश्तिहार आया है, सीडीए कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी ने ये इश्तिहार दिया है, और इस इश्तिहार में बुनियादी तौर पे वो टेंडर दे रहे हैं। टेंडर क्या है, जो मिनिस्टर्स इनक्लेव है, जहां पे वुजरा रहते हैं, वहां पे 36 नंबर जो बंगला है उसकी तजीनो आराइश करनी है, रेनोवेशन करनी है उसकी, और उसके लिए सीडीए, जी हाँ जी, उसके लिए सीडीए 4 करोड़ रुपए से ज्यादा जनाब उन्होंने मुख्तस किए। एक ऐसा मुल्क जहां पे अवाम को 2 वक्त की रोटी के लाले पड़े हुए हैं, उस कौन सा ऐसा बंगला है जिसमें 4 करोड़ की रेनोवेशन की जरूरत है। जो ही कोई वजीर निकलता है, जो ही कोई मशीर निकलता है, अगला बंदा जो आता है वहां पे वो लाखों करोड़ों रुपया उसके ऊपर खर्च हो जाता है। क्या कर्ज में डूबा हुआ एक मुल्क ये अफोर्ड कर सकता है कि ऐसे जनाब पैसा खर्च किया जाए, अवामी पैसा? लेकिन ये पहली बार नहीं हो रहा, पहले भी होता रहा है और आगे भी होता रहेगा। डॉन न्यूज के सीनियर सहाफी जो सनाउल्लाह साहब हैं, उन्होंने खबर दी है और क्लिप उनका काफी ज्यादा वो वायरल हुआ है, जिसमें वो ये बता रहे हैं कि इसी मिनिस्टर इनक्लेव में एक बंगला जो है वो एमल वली साहब को भी अलॉट हुआ है उनके नाम पे। ना वो वजीर हैं, वो तो सेनेटर हैं, वैसे नुमाइंदे वो खैबर पख्तूनख्वा के हैं, मुंतखब वो बलूचिस्तान से हुए हैं, और सनाउल्लाह साहब आप हमें बता रहे हैं उनको उस कॉलोनी के अंदर बंगला भी अलॉट हुआ है जो वुजरा के लिए कॉलोनी है। तो ये तो एक बड़ा, जिसे कहते हैं ना, अजीब ही तजाद है। ये तो खुला तजाद भी नहीं है कि आप सारी जिंदगी सियासत करें पख्तूनों के नाम पे, खैबर पख्तूनख्वा के नाम पे, जाके इलेक्ट आप बलूचिस्तान से हो जाएं और आप अपोजिशन करें और बंगला आपको वुजरा की कॉलोनी में अलॉट हुआ हो। अच्छा, सीनियर सहाफी हैं सोहेल बड़ाइच साहब, उन्होंने मंसूर अली खान साहब से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि इमरान खान डट के नहीं खड़े जी, वो सुलह के लिए तैयार हैं, शराइत पर तैयार नहीं, वो सब कुछ करने को तैयार हैं, माफी भी मांग लेंगे अगर उनको इक्तदार मिल जाए। वो कुर्सी से नीचे बिल्कुल तैयार नहीं, जब तक मौजूदा सेटअप है कुर्सी नहीं है। तो वो ये कह रहे हैं सोहेल बड़ाइच साहब के इमरान खान साहब जो जेल में बैठे हुए हैं, और जेल से वो जो भी बातें कर रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं, मुल्क छोड़ के भी नहीं जा रहे, लेकिन असल चीज ये है कि वो डट के नहीं खड़े, वो अपनी मर्जी की डील चाहते हैं। इसी गुफ्तगू में उन्होंने ये भी बताया कि जब अली अमीन साहब उनके पास ऑफर लेके गए तो उन्होंने आगे से जूती उतार ली। खान साहब ने लिटरली जूती नहीं उतारी थी, अलबत्ता खान साहब को ये डील ऑफर की गई थी कि आप बनी गाला या नथिया गली या किसी और जगह पे शिफ्ट हो जाएं और वहां पे आपको रखा जाएगा, और उसके बाद जो है फिर चीजों को आहिस्ता आहिस्ता आगे स्मूथ किया जाएगा और मामलात इस तरह तय किए जाएंगे। खान साहब ने इनकार कर दिया था। खान साहब ने कहा था कि जब तक मेरे वर्कर जेलों में, मैंने बिल्कुल कोई डील नहीं लेनी। तो अगर वो डट के नहीं खड़े हुए तो वो चले जाते वहां पे। पर एनीवे, अपना अपना उसने नजर है, कोई किस तरह देखता है, कोई चीजों को किस तरह असेस करता है। अब तक की जो सूरत हाल है वो पूरी कौम के सामने है। ये तो वक्त ही फैसला करेगा कि कौन किस साइड पे खड़ा है और कौन किस साइड पे नहीं खड़ा, कौन डट के खड़ा था, कौन डट के नहीं खड़ा था। मियां साहब भी जब इधर थे उन्होंने कितना डट के मुकाबला किया, बाकी लीडरान ने कितना डट के मुकाबला किया। ये सब तारीख का हिस्सा है और सब कुछ लिखा जा रहा है रोज की बुनियाद पे, और लोग और पाकिस्तान की आवाम अब काफी ज्यादा बाशऊर हैं, वो इसके ऊपर अपना माइंड खुद मेकअप कर सकते हैं।
वैसे एक हुकूमती वजीर हुजैफा रहमान साहब हैं, नौजवान हुकूमती वजीर हैं, ये सहाफ़ी भी हैं, हमारी बरादरी से इनका ताल्लुक है। जियो न्यूज़ में ये सहाफ़ी थे, अब ये सियासत में आ चुके हैं और शहबाज शरीफ साहब की काबीना के अंदर भी हैं। उन्होंने भी ये खबर दी थी कि इमरान खान साहब कोई बाहर के मुल्क जाना चाहते थे, वो बरतानिया जाना चाहते थे, हम उन्हें मशरक़ वुस्ता में भेजना चाहते थे, लेकिन मामलात कोई तय नहीं हो सके। तो ये एक हुकूमती वजीर साहब ने भी ये दावा किया है। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने जो इश्तिहार दिया न्यूयॉर्क टाइम्स में, उस पे कितना पैसा लगा, ये बड़ी ज्यादा बहस हो रही है। भाई वो अमेरिकन जो कई $100 मिलियन हर महीने पाकिस्तान भिजवाते हैं, वो जितना मर्जी पैसा लगाएं, उस पे तो हमें परवाह नहीं है, इसलिए कि उनका अपना पैसा है। असल इशू ये है कि यहाँ पे जो पाकिस्तान की अवाम का पैसा है, वो कभी आपकी तनख्वाहें बढ़ाने के लिए इस्तेमाल हो रहा है, कभी वो वुज़रा के बंगलों की तज़ीन और आराइश के लिए इस्तेमाल हो रहा है, कभी वो तशहीरी मुहिम के लिए इस्तेमाल हो रहा है। मैंने कल भी आपके साथ एक तस्वीर शेयर की थी जिसमें आप देख सकते थे कि 14 अगस्त के हवाले से एक पोस्टर लगा हुआ है, उसमें कायदे आजम की तस्वीर नहीं है, लेकिन मरियम बीबी की तस्वीर है और मियाँ साहब की तस्वीर है। और मैंने कहा कि हो सकता है कि ये किसी प्राइवेट बंदे ने लगाया हो, लेकिन अब ये सामने आप एक और देख लें पोस्टर, ये सराय आलमगीर में लगा हुआ है और एडमिनिस्ट्रेटर जो चीफ ऑफिसर है म्यूनिसिपल कमेटी के, उन्होंने ये लगाया है और जश्न आजादी मुबारक हो, और इसके ऊपर हुकूमत पंजाब का वो लोगो भी लगा हुआ है, वेलकम गुजरात, कुछ इस तरह भी डिस्ट्रिक्ट गुजरात ये भी लिखा हुआ है, और मियाँ साहब की तस्वीर है, शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर है और मरियम बीबी की तस्वीर है। कायदे आजम की तस्वीर कोई नहीं है, इलामा इकबाल की तस्वीर कोई नहीं है। अब ये पैसा मियाँ साहब की जेब से लग रहा है, ये पैसा कौन दे रहा है? न्यूयॉर्क टाइम्स में जो अखबार में जो इश्तिहार छपा है, उसकी तो हमें बड़ी फिक्र है कि जी वो पैसा कहां से आया, ये पैसा कौन दे रहा है? ये तो अवामी पैसा है, क्या इसका कोई हिसाब होगा? अच्छा, लिल्ला में एक क्लिनिक है, उसके इमारत की रेनोवेशन वगैरह कोई की गई है और उसका नाम चेंज कर दिया गया है, मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक कह दिया गया। वो पहले भी वहां पे कोई छोटा सा अस्पताल वगैरह था, अब थोड़ी सी उसकी रेनोवेशन हुई है और उसका नाम तब्दील करके मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक रख दिया गया। पूरे पंजाब में 3000 के करीब बताया जा रहा है कि ऐसे क्लिनिक्स हैं जिनके नाम तब्दील करके मरियम नवाज साहिबा के नाम पे रख दिया गया है। और सीनियर सहाफी साकिब बशीर साहब ने ये वीडियो शेयर की हुई थी ट्विटर के ऊपर, और इस पे आप देख सकते हैं कि साइड पे मरियम बीबी और मियाँ साहब का वो एक तरह से जिसे आप तस्वीर ही कह सकते हैं वो बनी हुई है। तो वो बंदा कह रहा है कि जी यहाँ पे रेनोवेशन कर दी है, अपनी तख्ती भी लगा दी है, लेकिन डॉक्टर कोई नहीं है। उम्मीद है कि जी डॉक्टर भी आ जाएगा, यकीनन अभी रेनोवेशन वगैरह कंप्लीट होगी तो डॉक्टर भी चला जाएगा, लेकिन ये पैसा आवाम का है। मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक, मरियम नवाज स्कूल, हर चीज में मरियम नवाज। अच्छा, ये जो सारी चीजें हैं ना, ये अपनी तरफ से तो कोई बड़ा कोई जीनियस मशवरे दे रहा है कि जी अवाम देखेगी कि जी मरियम बीबी ने यहां पे भी ये बनवा दिया, वहां पे भी वो बनवा दिया। इन सारी चीजों में जो लेवल ऑफ सर्विस है ना, जो कुछ होता है पाकिस्तान के अंदर, ये जो है सिंबल बन जाएंगे एक तरह से रिजेंटमेंट के, अवामी नफरत के सिंबल बनेंगे ये, कि ये जनाब इधर भी इन्होंने अपनी तस्वीर लगाई दी है, उधर भी उन्होंने अपनी तस्वीर लगाई दी है। मैं एक मुल्क में गया, गालबन 2013 की बात है, मैंने पहले भी शायद आपके साथ शेयर किया था। वो नॉर्थ अफ्रीका का एक मुल्क है, जिधर जाओ तो एक बंदे की तस्वीर लगी हुई, दुकान पे जाओ तो उसकी तस्वीर, इधर जाओ उधर तस्वीर। एक बंदे से मैंने पूछा, यार इसकी तस्वीर हर जगह पे लगी हुई, आप लोगों को चिढ़ नहीं आती? उन्होंने कहा यार क्या करें, तो अवाम तो इससे नफरत करते हैं, लेकिन ये जबरदस्ती इन्होंने हर जगह पे अपनी तस्वीर लगाई हुई है। तो इन तस्वीर से कोई फायदा नहीं होता, इन मुजस्मों से कोई फायदा नहीं होता। सदाम ने भी हर तरफ अपनी तस्वीरें लगाई हुई थी, और दुनिया में जितने भी डिक्टेटर गुजरे हैं उन्होंने तस्वीरें लगाई हैं। तस्वीरें लगाने से कोई भी मकबूल नहीं होता, मकबूल आप होते हैं अपने काम से, अपनी कारकर्दगी से। अच्छा, सोहेल वड़ाइच साहब ने यह भी बताया कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के सदर बनने का प्रपोजल भी मौजूद है, ये भी उन्होंने गुफ्तगू करते हुए बताया। इससे पहले भी इस तरह की खबरें आती रही कि आसिफ जरदारी साहब को फारिग किया जा रहा है, लेकिन उसका बड़ा सख्त किस्म का डिनायल आया कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये सिर्फ हवा में ऐसी खबरें दी जा रही हैं। अच्छा, अब एक तनकीद ये हो रही है कि इमरान खान साहब के बेटे आके इधर एहतजाज में हिस्सा क्यों नहीं ले रहे। एग्जैक्टली ये मैं आपको बता रहा हूं। अब ये बयानिया बनाया जा रहा है कि जी लोगों के बच्चों को आप कहते हैं कि वो आके एहतजाज करें, अपने बच्चों को क्यों नहीं आप बुला रहे। पहले ये कह रहे थे कि जी मारूसी सियासत हो गई, आपने बच्चों को बुलाने का कह दिया, वो नीकॉप पे आएंगे तो वो वीजे पे आएंगे। भाई ये कोई इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप नीकॉप पे आए या वीजे पे आए, आपके जो राइट्स होते हैं वो आपके पास होते हैं। अगर आप कानून की खिलाफ वर्जी करेंगे, आप वीजा भी लेके आएंगे, तो फिर भी आप गिरफ्तार हो जाएंगे। तो ये तो कोई उसमें इम्यूनिटी नहीं होती कि जी वो वीजे पे आएंगे और यहां पे जो मर्जी करते रहेंगे तो उनको कोई गिरफ्तार नहीं करेगा। ऐसी बात नहीं है। रेमंड डेविस को भी तो हमने गिरफ्तार किया था ना, वो भी तो वीजे पे आया हुआ था, फिर हम उसको
روک نہیں سکے وہ ایک الگ بحث ہے. اس کا وکیل کون تھا, اس کو کس طرح یہاں سے نکالا گیا, وہ ایک الگ بحث ہے, لیکن گرفتار تو ہم نے اس کو بھی کیا تھا. تو قانون کو آپ توڑتے ہیں تو کسی بھی ملک میں ہو دنیا کے آپ کو گرفتار کیا جا سکتا ہے. ویزے پہ آنے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ کو ڈپلومیٹک امیونٹی مل گئی. ہاں, اگر آپ ڈپلومیٹک پاسپورٹ کے اوپر ہیں تو پھر جنیوا کنونشن کے تحت آپ کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا. اچھا, اب یہ نیا بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ جی وہ کیوں نہیں آ کے احتجاج میں حصہ لے رہے, لوگوں کے بچے حصہ لے رہے ہیں, وہ کیوں نہیں لے رہے؟ بھائی, جب ان کے والد کی یہاں پہ حکومت تھی انہوں نے کتنی دفعہ یہاں کا دورہ کیا, یا عمران خان صاحب یہاں سے کتنی دفعہ لندن گئے. یہاں پہ تو ان کی عیدیں, شبراتیں سب کچھ لندن میں گزرتی ہیں. کیا آپ نے کبھی دیکھا تھا کہ عمران خان صاحب کے بیٹے دنیا کا کوئی بھی لیڈر آیا ہو تو سب سے آگے بیٹھے ہوں؟ کبھی آپ نے سنا تھا کہ کوئی چینی سکینڈل آئے تو پتا چلے کہ عمران خان کے بیٹوں کی شوگر مل نے 2 ارب کی تقریباً جو ہے وہ چینی باہر بھیج دی ہے؟ آئی پی پی کا سکینڈل آئے تو پتا چلے کہ یہ جو بجلی بنانے والی کمپنیاں ہیں جن کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے پاکستان کی اکانومی کا تیل نکال دیا ہے, اس میں بھی عمران خان کے بیٹوں کی ایک کمپنی نکل آئے, ان کو بھی کیپیسٹی پیمنٹس ہوئی ہوں. تو وہ آپ کو کہیں پہ نظر آئے تھے کہ کسی بھی جگہ پہ وہ ترکی جا رہے ہوں, وہ امریکہ جا رہے ہوں, کہیں پہ ٹیبل پہ آپ کو ساتھ بیٹھے ہوئے نظر آئے تھے؟ ادھر تو کوئی ادھر سے بزنس مین آئے, ادھر جا رہے ہوں, ادھر جا رہے ہوں, ہر طرف آپ کو آگے پیچھے نظر آتے ہیں. تو انہوں نے کبھی سیاست میں حصہ لیا ہی نہیں. میں نے پہلے بھی یہ چیز شیئر کی تھی کہ وہ سیاست میں حصہ لینے نہیں آئیں گے, وہ اپنے والد کو ملنے آنا چاہتے ہیں. پہلے اس حوالے سے الٹی سیدھی خبریں چلاتے رہے, اب اس بیانیے کی سبکی ہو گئی ہے, انہوں نے ٹریکنگ نمبر بھی دے دی ہیں. وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب بتائیں ویزا کب دیں گے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ احتجاج میں شرکت کے لیے کیوں نہیں آ رہے, کیا ان کا فرض نہیں ہے؟ تو اب یہ نیا بیانیہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. اچھا, احتجاج کے حوالے سے آج برطانیہ میں, یورپ میں, امریکہ میں مختلف جگہوں پہ پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کیا. اگلے آنے والے دنوں میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مزید احتجاج ہوگا. آج آئرلینڈ میں بھی ہوا احتجاج, آج غالباً اٹلی میں بھی ہوا, بتایا جا رہا ہے کہ فرانس میں بھی ہوا, اس کے علاوہ اور جو کچھ یورپی ممالک ہیں وہاں پہ بھی ہوا, امریکہ میں بھی ہوا. 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ جو برطانیہ کے وزیر اعظم کی رہائش گاہ ہے اس کے باہر بڑا احتجاج ہوا. مختلف شہروں سے قافلے آئے تو کافی بڑا احتجاج وہاں پہ ہوا. دوسری جانب پاکستان کے اندر بھی 5 تاریخ کو احتجاج کی تاریخ ہے. جو پشاور ریجن ہے ان کا تو سرکولر وغیرہ بھی پاکستان تحریک انصاف نے جاری کیا ہے, اور مختلف جو احتجاجی تقاریب وغیرہ ہیں اس کا وہ انعقاد کریں گے. اب وہ کس قسم کا احتجاج ہوگا, جلسے ہوں گے, جلوس ہوں گے, ریلیاں ہوں گی, اسی قسم کی صورتحال ہوگی. یہ احتجاج تو اسی طرح ہوگا. بنیادی مقصد اس کا یہی ہے کہ چیزوں کو الائیو رکھنا, اس سارے ٹاپک کو الائیو رکھنا. کیا کوئی بہت بڑا احتجاج اس طرح ہوگا, کوئی لانگ مارچ آئے گا اسلام آباد کی طرف؟ میرا نہیں خیال کہ اس کی اس وقت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کوئی پلاننگ کر رہے ہیں, اور یا اس کا کوئی اس وقت کوئی بہت بڑا فائدہ ہوگا. لیکن اس سارے ماحول کے اندر حکومت پہ پریشر ڈالنا, اس چیز کو جاری رکھنا وہ امپورٹنٹ ہے, اور وہ پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے. تمام تر حالات کے باوجود تحریک انصاف کی قیادت پہ تنقید تو بہت ہوتی ہے, لیکن کیا ان حالات کا سامنا کسی اور جماعت کو رہا ہے؟ اگر آپ دیکھ لیں کسی بھی جمہوری دور میں لیڈر آف دی اپوزیشن پنجاب میں, سینٹر میں, پارلیمنٹ میں, سینٹ کے اندر, دیگر جگہوں پہ لوگوں کو سزائیں ہو رہی ہیں, جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ ہمارے سامنے. اس سارے ماحول کے اندر بھی تحریک انصاف نے ایک پریشر بھی بنایا ہوا ہے. تحریک انصاف نے سارے ٹاپکس کو بھی ایک طرح سے اٹھا کے رکھا ہوا ہے. ایک صوبے کے اندر کسی طریقے سے وہ حکومت بھی چلا رہے ہیں. جو کچھ بھی ہو رہا ہے ان پہ کافی زیادہ تنقید ہو سکتی ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جماعت جس دور سے گزر رہی ہے اور ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے آپ کو اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. ایک رہنما کے اوپر درجن پرچے ہیں, دہشت گردی کے پرچے ہیں جو ماضی کے اندر بھی لوگوں کے اوپر ہوتے رہے, لیکن جس طرح کے حالات کا سامنا آج کل ہے, میرا نہیں خیال کہ ماضی قریب میں ہم نے دیکھا کہ کسی بھی سیاسی جماعت کو اس قسم کے حالات کا سامنا ہو. اب اس میں ایک بحث یہ بھی ہے کہ کچھ تحریک انصاف کی اپنی ایسی غلطیاں ہیں, لوگ یہ کہتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کو ان حالات کا سامنا ہے. اس کے اوپر بحث ہو سکتی ہے, وہ ایک بحث طلب چیز ہے. لیکن جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی حکومت یہ دعوے کرتے ہیں کہ جناب تحریک انصاف کی مقبولیت ختم ہو گئی ہے, کوئی ان کے لیے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے, تو یہ میرے خیال میں حقائق کے منافی ہوگا. آج اگر آپ ان کو جلسے کی اجازت دیں تو آپ پھر دیکھیں گے کہ کتنے لوگ ان کے جلسے میں آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں. اچھا, یہ جو سامنے آپ کو مناظر نظر آ رہے ہیں یہ ہزاروں لوگ ہیں, اگر لاکھوں نہ بھی ہوں. کچھ ایسٹیمیٹس کہہ رہے ہیں کہ 1 لاکھ کے قریب لوگ ہیں, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 2 لاکھ سے زیادہ لوگ ہیں. یہ سڈنی میں, آسٹریلیا میں غزہ کے لیے, غزہ کے فلسطینیوں کے لیے جناب یہ وہاں پہ ریلی نکالی گئی ہے. لوگ نکلے ہیں اور لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں غزہ کے لیے کہ وہاں پہ جو اسرائیل کر رہا ہے, اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے. اور سب سے بڑے جو جلسے ہوئے یا ریلیز نکالی گئیں فلسطین کے حوالے سے, وہ سب سے زیادہ ریلیز آپ کو مغرب کے اندر ہی نظر آتی ہیں.
جو لوگ کہتے ہیں نا جلسے جلوس ریلی سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، نہیں، یہ کانسٹنٹ جو چیزیں ہوتی ہیں ان سے دباؤ پڑتا ہے. اسی وجہ سے آج برطانیہ بھی ریاست فلسطین کو تسلیم کرنے کی بات کر رہا ہے، فرانس بھی بات کر رہا ہے، اسپین بھی بات کر رہا ہے. اسپین نے پچھلے دنوں جہاز کے ذریعے وہاں پہ سامان وغیرہ بھی گرایا ہے. کینیڈا بھی بات کر رہا ہے. ان ممالک کی اسٹیبلشمنٹس اور حکومتیں تو بہت زیادہ پرو اسرائیل ہیں، وہ تو اسرائیل کے ساتھ ہے، لیکن عوامی دباؤ ان کے اوپر پڑ رہا ہے. تو کسی جگہ پہ بھی جہاں پہ عوامی ایک طرح سے تحریک چلتی رہے، ضروری نہیں ہوتا کہ آپ باہر نکلیں اور پتھر ماریں اور خدا نخواستہ کوئی تشدد ہو اور چیزوں کو توڑا جائے. نہیں، کنٹینیوسلی چھوٹی موٹی آپ کا احتجاج ہوتا رہے، آواز اٹھتی رہے، تو نظام کے اوپر اس کا بوجھ پڑتا رہتا ہے اور دن بہ دن اس بوجھ میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. اور یہاں پہ تو ویسے بھی جو کچھ وہاں پہ ہوا اور جو کچھ کیا گیا وہاں پہ ٹرمپ کے اتحادی کی جانب سے، جس کو ہم نے نوبل پیس پرائز دیا اور انہوں نے بھی ٹرمپ صاحب کو نوبل پیس پرائز کے لیے نامزد کیا ہے اور ہم بھی ان کو نامزد کر رہے ہیں. لیکن پوری دنیا اس کو کس طرح دیکھ رہی ہے اور سب سے زیادہ اگر کہیں سے دباؤ آ رہا ہے، اگر آپ کو عوامی کہیں پہ رائے عمل نظر آتی ہے، عوام احتجاج کرتی ہوئی نظر آتی ہے، تو کسی بھی مسلمان ملک میں نہیں، وہ مغربی ممالک میں آپ کو نظر آتا ہے. اور وہ کیوں؟ اور بنیادی وجہ وہی ہے کہ لوگوں کے بیسک ڈیموکریٹک رائٹس. آپ بہت ساری باتیں کر سکتے ہیں کہ بھائی ان کی حکومتیں تو ان کے ساتھ ہیں، اور وہ بھائی حکومتوں کا طرز عمل اپنا ہوتا ہے، عوام کا طرز عمل اپنا ہوتا ہے، سیاستدانوں کا طرز عمل اپنا ہوتا ہے. اب ٹرمپ صاحب کی ایک اپنی حکومت ہے، بائیڈن صاحب کی اپنی حکومت ہے، امریکہ میں کچھ لوگ جو ہیں پرو یہ ہیں، کچھ پرو وہ ہیں. تو یہ ایک سمجھنے کی چیز ہے. اور ویسے بھی اگر آپ نے کسی بھی کوئی بھی ٹاپک ہو اس کے اوپر اگر آپ نے دباؤ رکھنا ہے تو آپ کو ایک کنٹینیوس احتجاجی تحریک چلانی ہوتی ہے، اور ضروری نہیں ہوتا کہ وہ 1 دن کی ہو یا 2 دن کی ہو. باقی وہ جو بہت زیادہ جب عوام نکلتی ہے، وہ جیسی چیزیں آپ ایسٹرن یورپ میں ماضی میں دیکھتے رہے ہیں یا دیگر ممالک کے اندر نظر آتا ہے کہ اچانک عوام بڑی تعداد میں باہر نکل آئی ہے، ایوان صدر میں گھس گئے، ادھر گھس گئے، چاہے وہ چیکوسلواکیہ ہو یا کوئی اور ملک ہو. ایسی میں مثال کے طور پہ مثال دے رہا ہوں. وہ چیزیں تب ہوتی ہیں جب وہ عوام ایک دفعہ فیصلہ کر لے، اور اس میں آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ پھر کوئی پولیٹیکل پارٹی اس کو لیڈ نہیں کر رہی ہوتی. تو اس طرح کے سیناریو سے بچنا چاہیے. اس میں تو کیوس ہی ہوتا ہے. جب تک پولیٹیکل پارٹیز منظم طریقے سے کچھ کر رہی ہوں تو میرے خیال میں وہ ایک بہتر آپشن ہوتا ہے، بیٹر آپشن ہوتا ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.